सूरत नूर आयत नंबर 4। वल्लज़ीना यरमूनल मुहसिनाति सुम्मा लम यअतू बिअरबती शुहदाअ फजलिदूहुम समानीना जल्दा वला तकबलू और ना कबूल करो लहुम शहादतन अबदा व उलाइका हुमुल फासिकून। तर्जमा देखते हैं, और जो लोग पाक दामन औरतों पर तोहमत लगाएं फिर 4 गवाह पेश ना कर सके तो उन्हें 80 कोड़े लगाओ और आइंदा कभी उनकी शहादत कबूल ना करो, और यही लोग बदकार हैं। यहाँ किनको बदकार कहा जा रहा है? जो तोहमत लगाते हैं। याद रखिए, किसी पर तोहमत लगाना बहुत बड़ा गुनाह है। यहाँ मोहसिन का लफ्ज सिर्फ पाकबाज या बेकसूर के मायनों में आता है। अगर आपको याद हो तो मोहसिनात उसके जितने मीनिंग्स है मैं साथ साथ आपको बता रही हूँ। किला, एसार, मैरिड औरत, यहाँ पे पाकबाज और बेकसूर, ख्वाह वो औरत कवारी हो या शादीशुदा हो। हत्ता के बाज उलमा के नजदीक पाकबाज लोंडी पर तोहमत लगाना भी इसमें शामिल है। और ये हुक्म सिर्फ मर्दों के लिए नहीं बल्कि औरतों के लिए भी है कि वो पाकबाज मर्दों पर ऐसी तोहमत ना लगाएं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस गुनाह को उन 7 बड़े बड़े गुनाहों में शुमार किया जो इंसान को हलाक कर देने वाले हैं। तोहमत के असबाब के लिए 4 शहादतें क्यों? जना की शहादत से मुराद तो ऐसी शहादत है कि जिसमें वजाहत के साथ फेले जना की शहादत हो, और तोहमत जना की शहादत से मुराद ऐसे कराइन की शहादत है जैसे कोई ये गवाही दे कि मैंने फला अजनबी मर्द और औरत को खलवत में देखा है, या बोसो गनार करते हुए देखा है, या कोई किसी को वलदुल जना या वलदुल हराम के। ऐसे मदी के लिए 4 शहादतों का पेश करना जरूरी है, और जाहिर है कि ऐसी 4 शहादतें मुयस्सर आना निहायत मुश्किल है। यानी इसके लिए ये नहीं है कि हम किसी को देखते हैं तो मोहल्ले के 4 बंदों को कहे आज आना रात को 2 बजे मैं आपको एक सीन दिखाऊंगा, ये नहीं है। पर्दा पोशी अल्लाह ने पसंद की है, लेकिन आपने देखा, आपने पर्दा डाल दिया, फिर किसी और ने देखा, उसने पर्दा डाला, जो कि 4 हो गए, और देखा कि फोशी और बेहयाई बढ़ती जा रही है, तो फिर काज़ी वक्त तक ये मसला लेके जाया जाए। लिहाजा शहादतों के इस सख्त नसाब और फिर सख्त सजा से असल मकसूद यही मालूम होता है कि अगर कोई शख्स कोई बुराई देख भी ले तो इसके लिए 2 ही रास्ते, या तो पर्दा पोशी करे और मुतलक इसकी तशहीर ना करे, या फिर 4 शहादतें मुहैया करके सिर्फ हुकूमत को मुतल्ला कर दे ताकि हुकूमत मुल्ज़िमों का जुर्म साबित होने पर उन्हें सजा देकर इस गंदगी का सदाबाब करें। तीसरी राह इख्तियार करना यानी आम लोगों में ऐसी बातें फैलाना माशरे के हक में और खुद उसके हक में भी इंतहाई खतरनाक है। दूसरी बात, मोहसिनात के अल्फाज से ये मालूम होती है कि जो मर्द या औरत पहले ही बदनाम मशहूर हो चुके हैं या पहले ही सजा आफ्ता है तो इन पर इल्जाम लगाने से हद नहीं पड़ेगी, और ना ही वो गैर मकबूल शहादत करार पाएंगे। ताहम इन्हें ऐसे काम करने से परहेज करना चाहिए। पर्दा पोशी का हुक्म है। पर्दा पोशी किस लिहाज से बेहतर है? ख्वाह ऐसे लोग अपनी बात या दावे में हकीकतन सच्चे हों मगर मुकम्मल सबूत फराहम ना होने के बायस झूठे करार पा गए हों, तब भी ऐसे लोग बदकार हैं, अल्लाह के हाँ भी और लोगों के हाँ भी। और इनकी बदकारी ये है कि ऐसी फाशी की बात को माशरे में फैलाना शुरू कर दिया जिसे वो साबित नहीं कर सके। लिहाजा मुसलमानों के लिए राह निजात पर्दा पोशी में है। तो अल्लाह ने किसको फासिक कहा? जो दूसरों की बुराइयां देखते हैं, गवाह उनके पास होते नहीं, सिर्फ उसकी इतनी तशहीर कर देते हैं। तो दोनों सूरतों में अगर वो उसमें मुब्तला भी थे तो उसका कुछ सदेबाब नहीं होगा, और अगर वो मुब्तला नहीं थे, बेकसूर बेगुनाह थे, तो फिर उनकी जो इज्जत खराब हुई माशरे में उसका जवाब वो क्या देंगे? हमारे माशरे में तो कोड़ों की सजा नहीं है, हर कोई उठ के दूसरे पे इल्जाम लगाता है। लेकिन याद रखें, एक अदालत अल्लाह के यहाँ भी कायम होनी है, और वहां उस अदालत में गवाहों की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि फरिश्ते आपके गवाह हैं और आपके जिस्म के तमाम आज़ा उसकी गवाही देंगे। तो उस वक्त फिर आप बताएं कि कहाँ इंसान भाग सकेगा। इसलिए पर्दा पोशी अल्लाह ताला ने बहुत ज्यादा पसंद की है।
اب آپ دیکھیں کہ الزام لگانے والے کی اتنی بڑی سزا کیوں ہے، 80 کوڑے اسے مارے جائیں؟ وجہ یہ کہ اسلام معاشرے کے اندر اس قسم کی کہانیاں اور ایسے واقعات کا ذکر بھی نہیں پسند کرتا۔ لوگ ایک دوسرے کی باتیں اس طرح بیٹھ کر کریں اور اس طرح مزید برائیاں پھیلیں۔ دوسری بات، جیسے کہ میں نے پہلے کہا کہ عزت خاص طور پر کسی لڑکی کی عزت مرد کی بھی نازک ہے، بہت نازک مرحلہ ہے۔ اسی طرح اسلام عورت کی عزت کے حق کی حفاظت بھی کرتا ہے۔ پھر اسلام صرف ایک شخص کو اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ وہ کسی سے بیان کرے، حتیٰ کہ 4 گواہ نہ ہو۔ اگر وہ ایسی بات کرے تو اس کی بات نہ مانی جائے گی اور پھر آئندہ کے لیے بھی اس کی گواہی قبول نہیں کی جائے گی، کیونکہ وہ گواہ نہیں لایا۔ اور جیسے میں نے کہا، گواہ یہ نہیں ہے کہ آپ پلاننگ کر کے اور کسی کو وہ سین دکھاتے پھریں۔ تو یہاں پہ یرمون سے مراد کیا ہے؟ یہ زنا کی بات ہو رہی ہے، ہر طرح کا الزام نہیں ہے، زنا کی۔ الزام لگانے کی کچھ شرائط ہمیں فقہ سے ملتی ہے، علماء سے ملتی ہے۔ الزام لگانے والا بالغ ہونا چاہیے، بچے کی بات نہیں سنی جائے گی اور نہ ہی اس کی حد لگے گی، عقل مند ہو، پاگل نہ ہو، اس کی گواہی نہیں قبول کی جائے گی، حرام نشے کا عادی نہ ہو، اس پہ بھی نہ حد لگے گی نہ اس کی بات سنی جائے گی، کسی نے اپنے ارادے سے حرکت کی ہو، کسی کے دباؤ میں آ کر اگر کہہ دے تو حد نہیں لگے گی۔ الزام لگانے والا جس پر الزام لگا رہا ہے اس کا قریبی رشتہ دار نہ ہو، کیونکہ ایک دفعہ ٹسل اور ضد بھی ایسی ہوتی ہے۔ گنگا یا کوئی اور شخص اشاروں سے کسی پر الزام لگائے، یہ بھی نہیں قبول ہوگا۔ منہ سے بول کر الزام لگانا ہے، اور وہ بھی کہ 50 شہادتیں بھی۔ جس پہ الزام لگایا گیا ہو وہ بھی عاقل ہو، بالغ ہو، مسلمان ہو، سمجھدار ہو، تب سزا دی جائے گی، اور آزاد بھی ہو۔ تو یہ ساری جو شرائط ہیں اس پہ پورا اترنا ضروری ہے۔ اب آپ ان شرائط کو پڑھ کے حیران ہو رہے ہوں گے کہ ہمارے اندر کیا ہے۔ جب دل کیا، جب منہ اٹھایا، کسی پہ اتنی بڑی تہمت لگا دی کہ فلاں کی بیٹی تو فلاں کے ساتھ سیٹ ہے، فلاں کا بیٹا تو فلاں کے ساتھ سیٹ ہے، ایسی باتوں سے اپنے آپ کو آپ بچائیں۔ اس حکم کا منشا جو اس آیت میں ہے یہ ہے کہ معاشرے میں لوگوں کی اشنائیوں اور ناجائز تعلقات کے چرچے قطعی طور پر بند کر دیے جائیں، کیونکہ اس سے بے شمار برائیاں پھیلتی ہیں، اور ان میں سب سے بڑی برائی یہ ہے کہ اس طرح غیر محسوس طریقے پر ایک عام زنے کا ماحول بننا شروع ہو جاتا ہے۔ ایک شخص مزے لے لے کر کسی کے صحیح یا غلط گندے واقعات دوسروں کے سامنے بیان کرتا ہے، دوسرا اس میں نمک مرچیں لگا کر دوسرے لوگوں تک پہنچاتا ہے، اور ساتھ ساتھ کچھ مزید لوگوں کے متعلق بھی اپنی معلومات یا بدگمانیاں بیان کر دیتا ہے۔ اس طرح نہ صرف یہ کہ شہوانی جذبات کی ایک عام رو چل پڑتی ہے، بلکہ برے میلانات رکھنے والے مرد اور عورتوں کو بھی یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ معاشرے میں کہاں کہاں ان کے لیے قسمت آزمائی کے مواقع موجود ہے۔ شریعت اس چیز کا سد باب پہلے ہی قدم پہ کر دینا چاہتی ہے۔ ایک طرف وہ حکم دیتی ہے کہ اگر کوئی زنا کرے اور شہادتوں سے اس کا جرم ثابت ہو جائے تو اس کو وہ انتہائی سزا دو جو کسی اور جرم پہ نہیں دی جاتی، اور دوسری طرف وہ فیصلہ کرتی ہے کہ جو شخص کسی پر زنا کا الزام لگائے وہ تو شہادتوں سے اپنا الزام یا تو ثابت کرے ورنہ اس پر 80 کوڑے برساؤ، تاکہ آئندہ کبھی وہ اپنی زبان سے ایسی بات بلا ثبوت نکالنے کی جرت نہ کرے۔ بالغرض اگر الزام لگانے والے نے کسی کو اپنی آنکھوں سے بدکاری کرتے ہوئے دیکھ لیا ہو تب بھی اسے خاموش رہنے کا حکم ہے، اور دوسروں تک اس کو نہ پہنچانے کا حکم ہے، تاکہ گندگی جہاں ہے وہیں پڑے رہے، آگے نہ پھیل سکے۔ البتہ اگر اس کے پاس گواہ موجود ہیں تو معاشرے میں بےہودہ چرچا کرنے کے بجائے معاملہ حکام کے پاس لے جائے اور عدالت میں ملزم کا جرم ثابت کر کے اسے سزا دلوائے۔ اس قانون کو پوری طرح سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ اس کی تفصیلات ہم جانیں۔ انشاءاللہ اس کی تفصیل اگلے لیکچر میں آیت نمبر 4 کی مزید تفصیل آپ کو اس میں بتائی جائے گی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔